सुबह का वक्त और आप अपनी पसंदीदा चाय की चुस्कियां ले रहे हैं और मोबाइल पर मैसेजेस स्क्रॉल कर रहे हैं। अचानक एक मैसेज, ऐसा लगता है जैसे ठंडे पानी का छींटा, किसी का सख्त जुमला, कोई बेरहम रवैया, और बस आपका पूरा दिन बदहमसा हो जाता है। लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है, क्या वाकई एक जुमला इतना ताकतवर होता है, या हम इसको ताकत दे देते हैं? क्योंकि हकीकत ये है, जहरीले लोग हमारी ज़िंदगी में हमेशा रहेंगे, चाहे वो दोस्त हों, पार्टनर हो, या आपके साथ काम करने वाले कलीग। लेकिन असल फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आप रिएक्ट कैसे करते हैं। क्या आपने कभी गौर किया है, एक मनफी बात तारीफ़ के मुकाबले में ज़्यादा देर तक जहन में रहती है, जैसे पसंदीदा कपड़े पर लगा हुआ एक ज़िद्दी दाग। लेकिन असल ताकत यहाँ है, आप इस दाग को देखते हैं मगर फैसला करते हैं कि इसे पूरी शर्ट खराब नहीं करने देंगे। और यही वो जगह है जहां अंडरस्टैंडिंग शुरू होती है, क्योंकि अक्सर दूसरों की तलखी उनकी अपनी अंदरूनी जंग होती है, आपकी नहीं। तो सवाल ये है, हम ऐसे लोगों को कैसे पहचानें? क्योंकि जब तक आप पहचान नहीं करेंगे, आप खुद को बचा भी नहीं सकते। टॉक्सिक इंसान की असल पहचान, सादा लफ्ज़ों में, टॉक्सिक इंसान वो होता है जो खुद गर्ज हो, कंट्रोल करना चाहता हो और जज्बाती तौर पर आपको मैनिपुलेट करे। लेकिन ये सिर्फ तारीफ है, असल हकीकत तब सामने आती है जब आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में साइन देखना शुरू करते हैं। और पहला साइन, आप नहीं रहते। आप हर बात से पहले सोचते हैं, ये कहूँ या ना कहूँ, कहीं वो नाराज़ ना हो जाए, और आहिस्ता आहिस्ता आपकी पर्सनैलिटी दबने लगती है। ये वो लम्हा है जहां रिलेशनशिप स्ट्रेस में तब्दील हो जाता है। लेकिन अगर आप अभी भी कंफ्यूज हैं तो अगला साइन देखें, खामोशी बतौर हथियार। जब भी कोई मसला हो, वो बात नहीं करता, आप एक्सप्लेन करते रहते हैं मगर जवाब सिर्फ खामोशी। लेकिन ये आम खामोशी नहीं, ये एक दीवार होती है। और फिर आप खुद को ब्लेम करने लगते हैं, शायद गलती मेरी है। लेकिन नहीं, ये मैनिपुलेशन है। अगर आप अभी भी कंफ्यूज हैं तो अगला साइन देखें, अनप्रिडिक्टेबल मूड। एक लम्हा वो खुश है, अगले लम्हे नाराज, कोई रीज़न नहीं, कोई कंसिस्टेंसी नहीं, और आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी ज़िंदगी नहीं जीते, आप उसके मूड के मुताबिक जीना शुरू कर देते हैं। और यही इमोशनल एग्जॉस्शन की शुरुआत है। अगर आप अभी भी कंफ्यूज हैं तो अगला साइन देखें, गिल्ट ट्रैप। जब आप अपने लिए वक्त निकालते हैं, वो नाराज़ हो जाता है। जब आप कामयाबी शेयर करते हैं, वो इग्नोर करता है। और फिर आप खुद को सेल्फिश समझने लगते हैं, हालांकि हकीकत आप सिर्फ ग्रो कर रहे होते हैं। तो अगला साइन देखें, हमेशा मसला, कभी हल नहीं करना, हर बात में कंप्लेन, हर सिचुएशन में नेगेटिविटी। लेकिन सलूशन ना कभी था ना आएगा, क्योंकि ऐसे लोग हमेशा खुद को विक्टिम समझते हैं, मजलूम समझते हैं। और असल सवाल, क्या करें? सिर्फ पहचान लेना काफ़ी नहीं, एक्शन लेना ज़रूरी है। और यहाँ से शुरू होती है असल ताकत, सेल्फ अवेयरनेस। हम सब ने ऐसे लोगों को देखा है जो हमारी हर बात पर हमें ट्रिगर कर देते हैं। ऐसे लोग जैसे धुआं जो जहन को धुंधला देता है। लेकिन हल क्या है? सेल्फ अवेयरनेस। जब हम कहते हैं कोई टॉक्सिक है, तो असल में वो हमारे अंदर के किसी हिस्से को ट्रिगर कर रहा होता है। यानी मसला सिर्फ वो नहीं, कुछ ना कुछ हमारे अंदर भी रिएक्ट कर रहा है। तो क्या किया जाए? यही वो जगह है जहां सेल्फ अवेयरनेस काम आती है। अपने आप से पूछें, ये बात मुझे क्यों चुभ रही है? ये सवाल आपको कमज़ोर नहीं बल्कि मजबूत बनाता है, क्योंकि जब आप अपने ट्रिगर पहचान लेते हैं तो आप ऑटोमेटिकली अगले मरहले के लिए तैयार हो जाते हैं। और वो मरहला है माफ़ी और याददाश्त। जब आप समझ गए कि मसला क्या है, तो अगला कदम है खुद को आज़ाद करना। कैसे? माफ़ी के ज़रिए। लेकिन यहाँ एक अहम बात है, माफ़ करना भूल जाना नहीं होता। अक्सर लोग ये गलती करते हैं, वो समझते हैं अगर हमने किसी को माफ़ कर दिया तो हमें सब कुछ भूल भी जाना चाहिए। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। माफ़ी का मतलब ये नहीं कि आप दोबारा वही नुकसान बर्दाश्त करें, बल्कि इसका मतलब ये है आप अपने दिल से वो बोझ निकाल दें जो आपको अंदर ही अंदर खा रहा है। इसे एक सादा मिसाल से समझते हैं। तसव्वुर करें, आप एक लंबे सफ़र पर हैं,
اور آپ کے پاس ایک میپ ہے، راستے میں ایک جگہ آتی ہے جہاں آپ کے ساتھ کچھ برا ہوتا ہے۔ اب آپ کے پاس دو چوائسز ہیں۔ پہلی، آپ وہیں رک جائیں، غصہ کریں، شکایت کریں اور اپنا سفر روک دیں۔ دوسری، اب آپ واقعے کو یاد رکھیں لیکن آگے بڑھ جائیں۔ یہی فرق ہے معافی اور بھولنے میں۔ معافی کیا کرتی ہے؟ یہ آپ کو آگے بڑھنے دیتی ہے، یہ آپ کو اس درد سے آزاد کرتی ہے جو آپ کو پیچھے باندھ رہا ہوتا ہے۔ لیکن یادداشت کیا کرتی ہے؟ یہ آپ کو سکھاتی ہے کہ دوبارہ اس جگہ، اسی انسان یا اسی سچویشن میں آنکھ بند کر کے نہ جائیں۔ یعنی آپ دل سے بوجھ ہٹا دیتے ہیں لیکن دماغ سے سبق نہیں مٹاتے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ نے راستے میں ایک خطرناک موڑ دیکھا، آپ اس موڑ کو بھولتے نہیں بلکہ اگلی بار وہاں آتے ہوئے زیادہ محتاط ہو جاتے ہیں۔ اور جب یہ دو چیزیں، معافی اور یادداشت، ایک ساتھ کام کرتی ہیں تو آپ نہ صرف ایموشنلی مضبوط ہوتے ہیں بلکہ آپ بار بار ایک ہی غلطی کا شکار بھی نہیں ہوتے۔ آخر میں ایک سوال خود سے پوچھیں، کیا آپ ابھی بھی ماضی کے کسی واقعے کو پکڑ کر بیٹھے ہیں یا آپ اسے چھوڑ کر سبق لے کر آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں؟ یاد رکھیں، معاف کرنا کمزوری نہیں، یہ خود کو آزاد کرنے کا سب سے طاقتور طریقہ ہے۔ معافی آپ کو آگے بڑھنے دیتی ہے اور یادداشت آپ کو غلط راستہ دوبارہ لینے سے بچاتی ہے۔ اور جب یہ دونوں چیزیں بیلنس میں آ جائیں تو آپ ایموشنلی مزید سٹیبل ہو جاتے ہیں۔ اور جب یہ بیلنس آ جاتا ہے تو ایک نئی چیز ڈیولپ ہوتی ہے، ایموشنل سٹیبلٹی۔ اب امیجن کریں کوئی آپ کو کچھ کہتا ہے لیکن آپ پہلے جیسے ریئیکٹ نہیں کرتے، آپ رک جاتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں اور پھر ڈیسائیڈ کرتے ہیں مجھے اس پر ریئیکٹ کرنا بھی ہے یا نہیں۔ یہی ایموشنل سٹیبلٹی ہے۔ لیکن یہاں ایک اور چیلنج آتا ہے، اگر ہم کام رہیں تو لوگ ہمیں یوز نہ کریں۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمیں سیکھنا پڑے گا باؤنڈریز سیٹ کرنا۔ کام ہونا اور ویک ہونا دونوں الگ چیزیں ہیں۔ آپ سافٹ ہو سکتے ہیں لیکن باؤنڈریز کے ساتھ آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں یہاں تک ٹھیک ہے لیکن اس سے آگے نہیں، کہ آپ ہر چیز کنٹرول نہیں کر سکتے لیکن آپ اپنا ریئیکشن کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اور یہی ایموشنل سٹیبلٹی ہے۔ لیکن صرف کام رہنا کافی نہیں، آپ کو اپنے انوائرمنٹ کو بھی مینیج کرنا ہوتا ہے۔ سیٹنگ باؤنڈریز، جب آپ ایموشنلی سٹیبل ہو جاتے ہیں تو آپ کو ایک نئی چیز کا احساس ہوتا ہے کہ ہر کسی کو آپ کی زندگی میں برابر جگہ نہیں ملنی چاہیے۔ آپ کی انرجی لمیٹڈ ہے اور ہر انٹریکشن اس میں سے حصہ لے رہا ہے۔ تو اب آپ سیکھتے ہیں کہاں یس کہنا ہے اور کہاں نو، اور یہی اسکل آپ کو اگلے لیول پر لے جاتی ہے۔ انرجی انٹیلیجنس، اب آپ صرف لوگوں کو نہیں دیکھتے، آپ ان کی انرجی کو فیل کرتے ہیں۔ کچھ لوگ آپ کو اپلفٹ کرتے ہیں اور کچھ ڈرین، اور یہاں آپ چوائس کرنا سیکھتے ہیں کہ کس کے ساتھ انگیج رہنا ہے اور کس کو اگنور کرنا ہے۔ اور جب آپ اپنی انرجی پروٹیکٹ کرنا سیکھ لیتے ہیں تو آپ نیچرلی اپنے گولز پر فوکس کر پاتے ہیں، اپنے مقصد پر فوکس۔ کیونکہ سچ یہ ہے، ٹاکسک لوگ آپ کا وقت نہیں، آپ کی ڈائریکشن چراتے ہیں۔ لیکن جب آپ کلیئر ہوتے ہیں تو آپ ڈیبیٹ نہیں کرتے، آپ بلڈ کرتے ہیں، لوگوں کو کنونس نہیں کرتے بلکہ ریزلٹس دکھاتے ہیں۔ اور یہی مائنڈ سیٹ آپ کو اگلے اہم سٹیپ کی طرف لے جاتا ہے، سیکنگ سپورٹ۔ کیونکہ اسٹرانگ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہمیشہ اکیلے رہیں۔ کبھی کبھی صحیح لوگوں سے بات کرنا آپ کو وہ کلیئرٹی دیتا ہے جو آپ خود نہیں دیکھ پاتے، اور یہی کلیئرٹی آپ کو اپنے اندر کی آواز سننے میں مدد دیتی ہے۔ سیلف کنورسیشن کو کنٹرول کرنا، کیونکہ آخر میں سب سے زیادہ بات آپ خود سے کرتے ہیں۔ اگر وہ باتیں منفی ہوں تو کوئی بھی ٹاکسک انسان آپ کو آسانی سے توڑ سکتا ہے، لیکن اگر آپ کی سیلف ٹاک مضبوط ہو تو آپ ناقابل شکست ہو جاتے ہیں۔ اور یہی اسٹرینتھ آپ کو ایک نئے مائنڈ سیٹ تک لے جاتی ہے، سولوشن اورینٹڈ مائنڈ سیٹ۔ اب آپ مسئلے پر نہیں، حل پر فوکس کرتے ہیں۔ آپ ریئیکٹ نہیں کرتے، آپ اسٹریٹجی بناتے ہیں۔ آپ جذبات میں نہیں بہتے، آپ سوچ سمجھ کر موو کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے آپ اننیسیسری لڑائیوں سے بچنے لگتے ہیں۔ کیونکہ اب آپ سمجھ چکے ہیں ہر آرگیومنٹ جیتنا ضروری نہیں، ہر جنگ لڑنا ضروری نہیں، کبھی کبھی خاموشی سب سے طاقتور جواب ہوتی ہے۔ اور یہی میچورٹی آپ کو ایک اور سٹیبل سکل سکھاتی ہے، جھوٹی مٹھاس کو پہچاننا۔ اب آپ صرف الفاظ نہیں سنتے، آپ نیت کو سمجھتے ہیں، آپ باڈی لینگویج پڑھتے ہیں،
टोन को महसूस करते हैं और आपको फौरन अंदाज़ा हो जाता है कौन सच्चा है और कौन फेक। तो अब ज़रा रुक कर सोचें, क्या आप अब भी हर मनफी बात को अपने दिन पर असर अंदाज होने देंगे, या अब आपके पास वो टूल्स हैं जो आपको मजबूत बनाएंगे। याद रखें, आपका सुकून आपकी जिम्मेदारी है और असल ताकत दूसरों को बदलने में नहीं बल्कि खुद को काबू में रखने में है। अब सवाल ये नहीं कि लोग टॉक्सिक क्यों हैं, सवाल ये है आप अब भी उनको अपनी पीस कंट्रोल करने देंगे या अब आप कंट्रोल अपने हाथ में लेंगे। याद रखें, आपका सुकून आपकी जिम्मेदारी है और असल ताकत खामोश रहने में नहीं बल्कि सही वक्त पर सही रद्द अमल देने में है। अगर आप वाकई चाहते हैं कि कोई भी टॉक्सिक इंसान आपको मेंटली डिस्टर्ब ना कर सके तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें आई कंट्रोल माई माइंड और फेलियर टू सक्सेस। चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि अगली वीडियो आपकी सोच को एक और लेवल पर ले जाएगी।